अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं वकास अज़ीज़ ऑफिशियल और मैं हूं वकास अज़ीज़। आज का दिन तजदीद अहद वफ़ा का दिन है और आज शहीद बुरहान वानी की चौथी बरसी है। खुदा ताला शहीद के दर्जात बुलंद करे और उनके लहू के सदक़े कश्मीर को जल्द अज़ जल्द आज़ादी अता फ़रमाए। आमीन इलाही आमीन। वकास अज़ीज़ ऑफिशियल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। शहीद बुरहान वानी मेरे लिए जुर्रत का इस्तिआरा हैं, मेरे लिए एक हुर्रियत का इस्तिआरा है, मेरे लिए आइंदा आने वाली नस्लों को इस ग़ुलामी से निजात दिलाने का इस्तिआरा है, मेरे लिए अमन का इस्तिआरा है, मेरे लिए मोहब्बत का इस्तिआरा है। अगर मैं ये कहूँ कि ये सदी बुरहान वानी की सदी होगी है, और मैं अगर ये कहूँ कि आने वाली जो सदी है वो बुरहान वानी की सदी होगी, आने वाली जो सदी है वो कश्मीर की सदी होगी, तो ये बेजा ना होगा, ये गलत ना होगा बिल्कुल। बुरहान वानी जिसने हिंदू फ़ौज को नाको चने चबवाए, जिसने मोदी की नींदें उड़ा के रख दी, जो आज भी जिसके नाम से जो है हिंदू फ़ौजियों की पैंटें गीली हो जाती हैं, जिसका नाम सुनकर उसका उस शेरे बेबदल का नाम जो है वो बुरहान वानी है। बेशक शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। शहीद बुरहान वानी के यौम शहादत के मौके पे हस्बे मामूल जो घटिया भारतीय बुज़दिल भारतीय चूहा भारतीय फ़ौज है, जिनको चाइनीज़ ने मार मार के बंदर बना दिया है, उन्होंने वही घटिया हरकतें करने की तैयारी कर ली है। लेकिन उससे पहले एक रिपोर्ट है वो आपके साथ शेयर करता हूँ। आइए खुसूसी रिपोर्ट मुलाहिज़ा करते हैं और उसके बाद फिर वापस आते हैं और बात करते हैं। तहरीक आज़ादी कश्मीर की आबियारी के लिए लाखों शोहदा अपने खून का नजराना पेश करते हुए हमेशा के लिए अमर हो गए। इन्हीं दरख्शां सितारों में से एक ताबनाक नाम बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी का है, जिन्हें काबिज़ भारतीय फ़ौज ने 8 जुलाई सन 2016 को एक फ़र्ज़ी झड़प में शहीद कर दिया। भारत की ये खाम ख्याली थी कि नौजवान रहनुमा बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी को शहीद करके वो तहरीक आज़ादी कश्मीर को कुचलने में कामयाब हो जाएगा, लेकिन बुरहान की शहादत ने जम्मू और कश्मीर के आवाम की हक़ खुद इरादियत की तहरीक में एक नई रूह फूंक दी। शहीद बुरहान ने काबिज़ भारतीय फ़ौज के इंसानियत सोज मज़ालिम को आश्कार करने के लिए सोशल मीडिया का सहारा लिया। उन्होंने सोशल मीडिया के ज़रिए भारतीय जुल्म जबर और रियासती दहशतगर्दी को आलमी बरादरी के सामने रखा। बुरहान वानी से कश्मीरी कौम की अक़ीदत का अंदाज़ा इस अम्र से बखूबी लगाया जा सकता है कि काबिज़ भारत की तरफ से कर्फ्यू और सख्त तरीन कदगने लगाए जाने के बावजूद लाखों अफराद ने उनके जनाजे में शिरकत की और शहीद के मिशन को जारी रखने के अज़्म का इआदा किया। 40 से ज़ायद मरतबा लाखों कश्मीरियों ने बुरहान की गायबाना नमाज जनाजा अदा की। इन अजीम इज्तमाआत से भारतीय हुकूमत रियासत में इसके गुमाश्तों और काबिज़ भारतीय फ़ौज के आसान ख़ता हो गए। बौखलाहट और बदहवासी के आलम में काबिज़ भारतीय फ़ौज ने निहत्ते कश्मीरी मुजाहिरीन पर पैलेट गन्स के दहाने खोल दिए। कश्मीरी नौजवानों से भारत किस कदर खौफज़दा है, इसका अंदाज़ा इस हकीकत से बखूबी लगाया जा सकता है कि भारतीय फ़ौजियों ने जानबूझकर कश्मीरी नौजवान लड़कों और लड़कियों की आंखों को पैलेट से निशाना बनाया। हज़ारों कश्मीरी नौजवान पैलेट गन से ज़ख्मी हुए और सैकड़ों की बीनाई हमेशा के लिए ख़त्म हो गई। शहीद बुरहान वानी के वालिद का कहना है कि बुरहान ने काबिज़ भारतीय फ़ौज के मज़ालिम को देखकर इनके खिलाफ आवाज़ बुलंद करने का फ़ैसला किया। वो बहुत ही इंटेलिजेंट था, सुपर जीनियस था। वो बच्चा ही था, लेकिन उस बचपन में ही उसने ऐसे जुल्म देखे, क्योंकि बच्चे में पेशेंस कम होती है। 15 साल की उम्र में उसके भाई की उसकी मारपीट हुई है, या यहाँ 2010 में जो अनरेस्ट हुआ वहाँ वो तो फेल मुटो जैसे कुछ वामिक फारूक बच्चे 10 साल 12 साल 15 साल के बच्चे मारे गए। तो उसने बोला कि मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता हूँ ये जुल्म, तो मैं इस जुल्म के ख़िलाफ़ लड़ूंगा। 27 साल से कश्मीर जल रहा है। हमारे बेटे के जनाजे में कर्फ्यू के बावजूद 10 लाख लोगों ने शिरकत की। अगर यहाँ कर्फ्यू नहीं होता तो 50 लाख लोग आते। हम तो इंडिया से, ये था वो मेरा बेटा या उसके जो फॉलोवर्स हैं लोग, इतने सारे लोग, तो इंडिया से आज़ादी ही चाहते हैं। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के चेयरमैन सैयद अली गिलानी ने कश्मीरी कौम बिलखुसूस नौजवानों के जज्बात की नुमाइंदगी करते हुए कहा है कि शहीद बुरहान वानी के मिशन को जारी रखा जाएगा। हमारे जवान बुरहान वानी
جو جدوجہد آزادی کے ایک بہت بڑے ہیرو تھے. انہوں نے ایک نیش ادا کی تھی ایک پورے جوان طبقے کو, اور اس کا ہمیں احترام کرنا ہے اور اس کو ہمیں آگے بڑھانا ہے, اور اس جدوجہد کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے ہمیں اپنی کوششوں کو جاری رکھنا ہے. سینئر حریت رہنما میر وائز عمر فاروق نے شہید برہان وانی کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے حق خود ارادیت کے حصول تک جدوجہد جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا ہے. آج کے حوالے سے ہم نہ صرف شہید برہان وانی کی شہادت کو یاد کرتے ہیں بلکہ تمام جملہ شہداء کی قربانیوں کو یاد کرتے ہیں. آج کشمیریوں کی چوتھی نسل سڑکوں پہ نکل پڑی ہے. آج کشمیر کا نوجوان اس مسئلے کا حتمی حل چاہ رہا ہے کہ جموں کشمیر کے عوام جس عظیم مقصد کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں, آزادی کے لیے, حق خودارادیت کے لیے, یہ مقصد حاصل کرنے تک ہماری جو پرامن جدوجہد ہے وہ جاری اور ساری رہے گی. آج شہید برہان وانی کی حیثیت کشمیری نوجوانوں کے لیے ایک مینارہ نور کی سی ہے. بھارت کے غیر قانونی تسلط اور انسانیت سوز مظالم نے ان کشمیری نوجوانوں کی بھارت سے قلبی نفرت کو مزید گہرا کر دیا ہے. آزادی کشمیر کے لیے وہ شہید برہان وانی کی طرح اپنی جان وار دینے کو ہر لمحہ تیار ہیں, مگر انہیں بھارتی غلامی کسی صورت بھی قبول نہیں ہے. رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی جو شہید برہان وانی کی زندگی اور ان کے والد صاحب کے حوالے سے آپ دیکھیں کہ وہ باپ جس کا بازو انہیں بننا تھا وہ اس رجل عظیم کو خاک کے سپرد کر کے کتنا خوش ہے. یعنی ستارہ, وہ آفتاب جس نے پوری دنیا کو ایک روشنی دی, ایک شعور کی روشنی دی, وہ منو مٹی تلے سپرد ہوا. بے شک شہید برہان وانی زندہ ہیں اور یہ ان کی زندگی جو ہے جسمانی طور پر تو شاید وہ ہم میں نہیں ہے, لیکن ان کی زندگی کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ آج پوری دنیا میں کشمیر کی آزادی کی بات ہو رہی ہے. آج جو کشمیری نوجوان ہے وہ بہت موبلائزڈ ہے, بہت موٹیویٹ ہے, بہت ایکٹیویٹ ہے, اور کشمیر یوتھ الائنس کے جو نوجوان ہیں ان کے گھر بھی گئے ہیں, ان کے والدین سے ملاقات بھی کی ہے. 11 ماہ سے زیادہ کا عرصہ گزرنے والا ہے اور اس محاصرے کو, اس لاک ڈاؤن کو کشمیر میں مودی کی جو عیارانہ, مکارانہ اور فاشسٹ اور لہو لہان خونی بھیڑیا جو صورت ہے اس وقت پوری دنیا کے سامنے آ چکی ہے, اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ پھر سینکڑوں کے حساب سے بے گناہ کشمیری نوجوانوں کو شہید کیا گیا. 100 کے قریب ہماری ماؤں بہنوں کی عصمت دری کی گئی اور بے شمار نوجوانوں کو پیلٹ گن سے جو ہے وہ زخمی کیا گیا, لیکن پھر بھی کشمیریوں کے حوصلے پست نہیں کر سکا مودی اور نہ وہ پست ہوں گے. آئیے آج کے دن ایک مرتبہ پھر شہید برہان وانی کے خون سے اس عہد کو دوبارہ سے پختہ کریں, اس وعدے کو دوبارہ سے منظم کریں اور دوبارہ سے آئندہ آنے والے سال کا یوں آغاز کریں. آئندہ آنے والے سال سے مراد اب اگلی برہان وانی کی جو اگلے سال کی برسی ہوگی تب تک, کہ اس ایک سال میں انشاءاللہ تعالی ہم کشمیر کو آزاد کروائیں گے. شہید برہان وانی آپ کی جرت کو, آپ کی عظمت کو, آپ نے اپنے لہو سے جو دیپ جلائے ہیں اس کو ہم تا قیامت اگر ہزاروں بار بھی پیدا ہوں تو ہم اس کا وہ قرض ادا نہیں کر سکتے. ہماری نسلیں آپ کی مقروض ہیں اور آپ کی اس قربانی کو رہتی دنیا تک حریت کی تاریخ میں سنہرے حروف سے لکھا جائے گا, یاد رکھا جائے گا. شہید برہان وانی زندہ باد, کشمیر پائندہ باد.